अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं नदीम खालिद। नाजरीन, इस्लामाबाद में एक इंतहाई अफसोसनाक वाक़या पेश आया जिसमें जानते हैं कि आप एक लम्स का ग्रेजुएट फूड पांडा में मैनेजर था कासिम अवान, वो कत्ल हो गया। इस सारे वाक़े की तफसील आपके साथ शेयर करूंगा कि ये वाक़या किस दिन पेश आया, कैसे पेश आया और अब तक क्या मालूम हो सका है कि कातिल कौन थे, ये प्लानिंग के तहत कत्ल किया गया था या फिर ये हादसाती कत्ल ही था। नाज़रीन, 5 जून की ये बात है। 5 जून को ये लाहौर से ताल्लुक़ रखने वाला नौजवान जो कि लम्स यूनिवर्सिटी है वहाँ से ग्रेजुएट है और इस्लामाबाद में बतौर क्वालिटी मैनेजर फूड पांडा जो कि एक फ़ेमस ऐप है खाना वगैरह मंगवाने की, जो पाकिस्तान के बड़े शहर हैं उनमें ये सर्विस देती है। तो इस्लामाबाद के ऑफिस में ये वहाँ काम करता था और 5 जून को F9 पार्क का जो जंगल का एरिया है उसमें काफ़ी सारा इलाका ऐसा है जहाँ पर दरख्त बहुत ज़्यादा है F9 में, और वहाँ पर मुतअद्दिद पहले भी बहुत सी स्टोरीज़ हम लोग रिपोर्ट कर चुके हैं, चाहे वो ख़वातीन के साथ ज़्यादती के वाक़यात हों या फिर मुख्तलिफ़ डकैती की वारदातें हों। उनमें F9 पार्क के इस जंगल एरिए का अक्सर औकात ही तज़किरा रहता है और पुलिस के सामने कई मरतबा ये सवाल भी उठाया गया कि पुलिस इस पर किसी किस्म का कोई एक्शन नहीं लेती। तमाम 5 जून को ये नौजवान जिसका नाम कासिम अवान था, ये कासिम अवान वहाँ पर उस एरिया में जब जंगल के एरिया में था तो वहाँ पर इसको 2 डाकुओं ने, जो कि अभी तक इतला आई है कि 2 डाकू थे, छीनने की कोशिश की, जिस पर इस नौजवान ने मुज़ाहमत की और मुज़ाहमत के नतीजे में उन्होंने फ़ायर खोल दिया और ये फ़ायर सीधा इसके जो है वो कमर में लगा और इसने उसके इफ़ेक्ट किया किडनी को, जिसकी वजह से ये 2 दिन हस्पताल के अंदर रहा और उसके बाद इसकी मौत वाक़ई हो गई। जिसके बाद बहुत सारे लोग जो है वो दुख का इज़हार करने लग गए। उसकी वजह यह है कि कासिम माँ बाप का अकेला ही बेटा था, 2 बहनें थी, वालिद जो है वो भी बीमार है, तो इसलिए भी लोगों को बहुत ज़्यादा दुख लगा कि हमारे माशरे के अंदर ऐसे लोग जो कि मेहनत से एक मकाम हासिल करते हैं, ख़ानदान की उम्मीद होते हैं, ख़ानदान का सहारा होते हैं, ऐसे लोग इस तरह जो है दिन दिहाड़े लाक़ानूनियत का जब उनको सामना करना पड़ता है और उनकी जान ले ली जाती है तो बहुत ज़्यादा दुख होता है। और लोग बारहा कहते भी हैं कि यहाँ पर हमारे मुहाफ़िज़ भी कुछ नहीं कर पाते। ताहम मुहाफ़िज़ उसके बाद क्या करते हैं, इस्लामाबाद पुलिस जो है वो तो आपको पता है सियासी प्रोटोकॉल की पुलिस है, जो इस वक्त इस्लामाबाद के बुरे हालात हैं इस सिचुएशन में, ख़ास तौर पर लाक़ानूनियत के हवाले से वो दिन ब दिन उसमें बहुत ज़्यादा इजाफ़ा हो रहा है। उसकी वजह यह है कि बहुत सारे दूर दराज के इलाकों से, दही इलाकों से ख़ास तौर पर एक बड़ी तादाद शहरियों की इस्लामाबाद की तरफ रुख करती है रोज़गार के सिलसिले में। ऐसे में बहुत सारे ऐसे लोग भी होते हैं जो कि रुख करते हैं जिनका सिर्फ़ मकसद वहाँ पर इस तरह की वारदातें करना होता है कि जिसमें शहरियों के घरों में जो घुसकर डकैती कर लेते हैं, चोरियाँ करते हैं, और जब ख़ास तौर पर ये डकैती का मामला होता है तो बहुत सारे लोग आगे से मुज़ाहमत करते हैं। तो बतौर एक रिपोर्टर के भी और इस तरह की कई सारी वारदातें भी कवर की हैं, तो मेरी ये एडवाइस है, जब भी आपका ऐसे किसी भी शख्स के साथ सामना हो तो आपको सबसे ज़्यादा ज़रूरी उस वक्त आपकी जान होती है। माल जो है वो बाद में भी अल्लाह की ज़ात दे देती है, लेकिन आपने अपनी जान को महफूज हर सूरत उस वक्त बनाना है। लेकिन उसके बाद आपके ऊपर एक ज़िम्मेदारी जो कि ज़्यादा उससे भी ज़रूरी है, उस मज़ामत से भी, अगर आप ये समझते हैं कि ये बिल्कुल नाजायज़ लाक़ानूनियत, इसके ख़िलाफ़ आप आवाज़ उठाना चाहते हैं, इसलिए आपका हक़ है कि आप इनको जवाब दें, आप आगे से मुज़ाहमत करें, और आप शायद इसी नीयत से ही ऐसा करते हैं। लेकिन ये अच्छा इक़दाम उस वक्त नहीं होता जब अगले शख्स के पास असलहा हो और आप बिल्कुल खाली हाथ हो, तो ऐसे में मुज़ाहमत आपकी करना बनती नहीं है। लेकिन उसके बाद क्या ज़िम्मेदारी आप पर आयद होती है, आपको चाहिए कि आप कानून का दरवाज़ा उसके बाद खटखटाएँ, जिस वक्त तक वो लोग पकड़े ना जाएं उस वक्त तक अपने केस को फॉलो करें। इसमें सबसे ज़्यादा जो मामला है डकैती का, इसमें ये होता है कि जो मुद्दई होते हैं वो बाद में पेश ही नहीं होते। एक दफ़ा दरख्वास्त दी, FIR हो गई, उसके बाद मामला लंबा हो जाता है, पुलिस लटका देती है। तो इसलिए ये लोग इस चीज़ का फ़ायदा उठाते हैं और पुलिस की गिरफ्त से ये बच जाते हैं। लेकिन अगर आप
یہ سمجھتے ہیں کہ اس لا قانونیت کے خلاف کل کو کوئی آپ کا عزیز رشتہ دار، آپ کا بیٹا بھائی بھی شکار ہو سکتا ہے ایسے لوگوں کے ہاتھوں، تو آپ کو چاہیے کہ آپ قانون، اگر آپ کے ساتھ یا آپ کے کسی عزیز کے ساتھ ایسی واردات ہوئی ہے تو قانونی طور پر اس جنگ کو منطقی انجام تک لازمی پہنچائیں۔ یہ قاسم عوان جس کے بارے میں اس کے دوست اس وقت اور اس کے جاننے والے بہت سی اس کی یادیں شیئر کر رہے ہیں کہ کتنا وہ ذہین تھا، وہ معاشرے کے لیے کتنا اہم ثابت ہو سکتا تھا، ابھی کوالٹی مینیجر تھا، اتنے اہم عہدے پر وہ فائز تھا، اچھی تنخواہ لے رہا تھا اور اس معاشرے مزید بھی وہ بڑا کردار ادا کر سکتا تھا، لیکن اس سے پہلے ہی ہم نے اس کی جان گنوا دی۔ تو ناظرین، اس لیے یہ ایک ڈکیتی کا معاملہ تھا اور ڈکیتی کے معاملے میں یہ ساری واردات ہوئی، لیکن پولیس نے اس کو چونکہ جب اس طرح کا معاملہ ہو کہ جس میں کوئی شکوک و شبہات ہوں تو اس کے بعد ایک کمیٹی بنا دی جاتی ہے جس میں ایس ایس پی انویسٹیگیشن اور متعلقہ جو دوسرے افسران ہوتے ہیں ان کو رکھا جاتا ہے، اور یہ خصوصی جو لوگ ہوتے ہیں جو اس کمیٹی کو ہیڈ کر رہے ہوتے ہیں تو وہ یہ تمام معاملات کو دیکھتے ہیں کہ آیا یہ بھی تو ہو سکتا ہے کہ بہت سارے لوگ اتنے چلاک ہو گئے ہیں، انہوں نے بدلہ کسی اور چیز کا لینا ہو تو ایسی واردات کو ڈکیتی کا رنگ دے دیتے ہیں، تو اس لیے پھر اس کو انویسٹیگیٹ کیا جاتا ہے۔ اس میں یہ بات سامنے آئے گی آیا کس وجہ سے کن لوگوں نے یہ قتل کیا، اور اگر تو یہ ڈکیتی پر یہ جو کہ ابھی یہ ابتدائی معلومات ہیں جو کہ سامنے آئی ہیں، اور جو قاسم جب ہسپتال میں تھا 2 دن تو اس کے جو بیانات ہیں ان سے بھی شاید یہ ڈکیتی کی واردات ہی لگتی ہے، لیکن اس کے باوجود اس کی تحقیق ہونی چاہیے اور اس تحقیق میں جو بھی چیز سامنے آئے وہ بھی عوام کے سامنے رکھنی چاہیے۔ اس فیملی کا کوئی ازالہ اب نہیں ہو سکتا جو ان کا سب سے پیارا، ان کا جو خون ہے، اور خون بھی اتنا قیمتی کہ صرف ایک ہی بیٹا ہو آپ کا اور وہی کما رہا ہو، وہی پال رہا ہو ایک خاندان، تو ایسے میں یہ اور بھی زیادہ دکھ لگتا ہے۔ تو ناظرین، یہ تھی اصل کہانی جو کہ آپ کو بتانا تھی۔ مزید جو بھی تحقیقات سامنے آئیں گی اس سے بھی آپ کو لازمی آگاہ کریں گے، کوشش کریں گے ان کی فیملی تک بھی پہنچنے کی، ان کی بات بھی دنیا کو سنائی جائے کہ ان کے اندر کتنا دکھ ہے، کتنا رنج ہے، اور ہمارے قانون کے اداروں کو جھنجھوڑنے کی بھی کوشش کریں گے کہ خدا کا نام ہے، یہ عوام کے آپ محافظ ہیں، اس قوم کے محافظ ہیں، آپ چند سیاستدانوں کے محافظ نہیں ہیں، صرف اس قوم کے لوگوں کا تحفظ کرنا آپ کی اصلی ذمہ داری ہے۔ اگر یہ آپ کرنے میں ناکام رہتے ہیں، اس میں کرپشن لوٹ مار کب تک کریں گے، اس معاشرے کو کب تک یہ لوگ تباہ کریں گے، کب تک ایسے لوگ جو ہیں وہ سر عام دناتے پھریں گے۔ 35 40 مقدمات ہیں ایک ایک شخص پر اور وہ عدالتوں سے بالکل رہا ہو جاتا ہے، تو یہ ان انصاف کی عدالتوں سے بھی اپیل ہے کہ ایسا ڈکیت جس پر ایک دفعہ جھوٹا ہو سکتا ہے پرچہ، دوسری دفعہ ہو سکتا ہے، تیسری دفعہ جھوٹا ہو سکتا ہے، 10 دفعہ جھوٹا پرچہ ہو سکتا ہے، لیکن ایک بندے پر اگر 35 پرچے ہیں تو آپ اس کو بھی چھوڑ دیتے ہیں۔ تو جج صاحبان کے لیے بھی یہ اپیل ہے قوم کی کہ خدا کے لیے اس قوم پر اب تو تھوڑا سا رحم کر دیں۔ یہ ڈکیت دن دیہڑے رات کو ATMs کے باہر شہریوں کی زندگی اجیرن کر دی ہوئی ہے انہوں نے، لیکن آپ پھر بھی ان کو ضمانت پر رہا کر دیتے ہیں، تو آپ کب تک اس طرح ظلم کرتے رہیں گے اس قوم پر؟ اور جو گشت کرنے والی ٹیمیں ہیں پولیس کے، وہ افسران ہیں جو کہ 8 گھنٹے 10 گھنٹے 12 گھنٹے گشت کرتے ہیں اور سڑکوں پر ان کی ذمہ داری تحفظ فراہم کرنا ہوتا ہے شہریوں کو، تو وہ بھی اپنی یہ ذمہ داری سمجھے اور ایسے لوگوں کو پکڑنے کی خاص کوشش کریں اور محنت کریں۔ اسی کے ساتھ مجھے دیں اجازت، اللہ نگہبان۔